गर्ल्स, शादी की पहली रात का अगर हमें मतलब समझ आ जाए तो ये एक इबादत है, और यही अगर हम इसे सुन्ना तरीके से शुरू करें तो अल्लाह पाक इस रिश्ते में बहुत ज़्यादा बरकत डाल देता है। और कौन सी लड़की है जो ये चीज़ नहीं चाहती। लेकिन फिर वही बात, जहाँ पे माएँ बहुत सारी और चीज़ें बताने में नाकाम हो जाती हैं, वहीं इस बारे में भी बिल्कुल बात नहीं करती। कहीं शर्म आड़े आ जाती है और कहीं लिहाज। लेकिन ये वो बातें हैं जो हर माँ अपनी बेटी को हर सूरत बताए। इसलिए इधर उधर की बातों में वक्त ज़ाया किए बगैर डायरेक्ट अपने टॉपिक पे आते हैं। सबसे पहली और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ एक लड़की के लिए अपना माइंड सेट है। और जिन मर्द हजरात को बहुत ज़्यादा गिला होता है कि आप हमें भी कोई चीज़ बता दें, हमें भी सिखा दें, तो ये वीडियो जितनी लड़कियों के लिए ज़रूरी है उतनी ही ज़्यादा इसकी अहमियत आपके लिए भी है। तो सबसे पहले आप लोगों ने अपना माइंड सेट क्लियर करना है, अपनी नीयत साफ़ करें। ये सिर्फ फिजिकल रिलेशन नहीं है, बल्कि ये हलाल रिश्ता है, निकाह का। आपकी नीयत अल्लाह पाक को राज़ी करने की होनी चाहिए, ना कि सिर्फ अपने जहन में आप दुनियावी ख्यालात रखो। क्योंकि हलाल इंटीमेसी सिर्फ तब इबादत बनती है जब आपकी नीयत नेक हो, आपकी नीयत साफ़ हो, आपकी नीयत अल्लाह पाक को राज़ी करना हो। क्योंकि इस रिश्ते में बरकत अल्लाह पाक डालता है। बहुत से लोगों को इस बात की समझ ही नहीं आएगी। मैं ना आपको थोड़ा और डिटेल से बताती हूँ, थोड़ा और खुल के बयान करती हूँ कि अल्लाह पाक को राज़ी करने से क्या मुराद है। जब इंसान किसी चीज़ में अल्लाह पाक का फैक्टर ले आता है ना, किसी चीज़ में खौफ खुदा को शामिल कर लेता है, तो वो कभी भी अपने सामने वाले के साथ ज़्यादती नहीं करता। तो ये बात बताना मकसद है कि आपने जो भी अप्रोच इख्तियार करनी है ना, उसमें आप खौफ खुदा को शामिल रखो, उसमें आप अल्लाह पाक को राज़ी करने की नीयत रखो। तो फिर आप अपने पार्टनर से कभी भी ज़्यादती नहीं करोगे, ना उस रात ना आने वाली किसी भी रात। अपने अंदर नरमी, लिहाज, शाइस्तगी पैदा करो। कमरे में दाखिल होने का अंदाज शाइस्ता हो, ना कि जल्दबाजी से भरा हुआ या फिर ऑकवर्डनेस से भरा हुआ। रूम में जाते ही सलाम करो, मुस्कुरा के देखो, पास बैठो, बात करो। उसको किसी चीज़ में मदद की ज़रूरत है तो उसकी मदद करो। सीधा फिजिकल हो जाना ये सुन्नत का तरीका नहीं है, ये बहुत गलत चीज़ है। इस्लाम हमें हया और शाइस्तगी सिखाता है। उसके बाद जो पॉइंट है वो बहुत ही कम लोग बताते हैं, लेकिन ये रियल सुन्ना तरीका है। आप दोनों ने इकट्ठे मिलके 2 नफल पढ़ने हैं। शोहर आगे खड़ा हो, बीवी पीछे खड़ी हो। इसका मकसद क्या है? अल्लाह पाक से बरकत की दुआ करनी है, अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना है कि उसने आपको एक हलाल रिश्ते के अंदर बांधा है। अल्लाह पाक से खसूसन दुआ करें ऊंची आवाज़ में कि अल्लाह पाक हमारे रिश्ते में मोहब्बत, बरकत और रहमत पैदा फरमा। ये वो मोमेंट है जहाँ पे आपकी बॉन्डिंग डेवलप होती है, जहाँ पे आपकी बॉन्डिंग स्टार्ट हो जाती है और नर्वसनेस ख़त्म होना शुरू हो जाती है। फिर हदीस के मुताबिक शोहर बीवी के माथे पे हाथ रख के दुआ करे, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलु का खैरहा व खैरा मा जबलतहा अलैहि व आऊज़ु बिका मिन शर्रिहा व शर्रि मा जबलतहा अलैहि। ऐ अल्लाह, मैं तुझसे इसकी खैर मांगता हूँ और तूने इनको जिन खसलतों के साथ पैदा किया है उनकी भलाई और खैर का तलबगार हूँ, और इसके शर से, और जिन खसलतों के साथ तूने इसको पैदा किया है उनके शर से पनाह मांगता हूँ। बहुत ही पावरफुल सुन्ना तरीका है ये, इसको लाजमी इंक्लूड करें। फिर किसी भी चीज़ में जल्दबाजी करने की बजाय बात करें, अपना दिन शेयर करें। अगर आपकी बीवी को भूख लगी हुई है या उसको किसी चीज़ की ज़रूरत है तो ये आपका काम है उस वक़्त उसे प्रोवाइड करना। इस्लाम में ज़बरदस्ती मना है। कंफर्टेबल होना और दूसरे का राज़ी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इंटीमेसी मॉडेस्ट तरीके से होनी चाहिए। आपने किसी भी किस्म की वल्गर बात को, वल्गर तरीकों को हर सूरत अवॉइड करना है, ख़ास तौर पे फर्स्ट नाइट। लाइट्स डिम करो और दुआ पढ़ो, बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा जन्निबना शैताना व जन्निब शैताना मा रज़क़तना। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ, ऐ अल्लाह हमको शैतान से बचा, और जिस नेमत से तूने हमें नवाजा है इससे भी शैतान को दूर फरमा। देन स्टार्ट जेंटली, अपनी अप्रोच जेंटल रखो, दूसरे को अपने साथ कंफर्टेबल होने दो। इतना टाइम और इतनी सॉफ्टनेस उसको ज़रूर शो करो कि वो आपके साथ बाद में कोई पेन और डिस्कम्फर्ट फील ना करे। आपने फोर्स, हार्शनेस, इन चीज़ों को अवॉइड करना है और कोशिश करनी है कि आप एक दूसरे के प्राइवेट पार्ट्स को एक्सपोज ना करो, क्योंकि बहुत ही कम लड़कियां होती हैं जो इस चीज़ में कंफर्टेबल फील करें, वो भी फर्स्ट नाइट। हो सकता है कि आने वाले वक्त में और जब आप लोग एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हो जाओ तो तब ये चीज़ आपके लिए मैटर ना करे, लेकिन ट्राई टू अवॉइड दिस ऑन योर फर्स्ट नाइट। इसके बाद गुस्ल आपके ऊपर फ़र्ज़ है, साफ़ सुथरा होना, साफ़ कपड़े पहनना। गुस्ल का तरीका जिनको नहीं आता उनको बता देती हूँ कि आपने सबसे पहले तहारत करनी होती है, अपने एरिया को वॉश करना होता है, उसके बाद आपने वज़ू करना है, वज़ू करके आपने कलमा पढ़ना है, फिर आपने अपनी सारी बॉडी को वॉश करना है और अपने बालों के ऊपर पानी डालना है। 3 दफ़ा अपने सर पे पानी बहाना है आपने, आपके जिस्म का कोई भी हिस्सा खुश्क ना रहे।
اس میں ایک چیز بتاتی جاؤں کہ جن لڑکیوں کے بال بہت زیادہ لمبے ہوتے ہیں ان کے لیے نبی پاک نے تھوڑی سی رعایت دی ہوئی ہے کہ آپ اپنے اسکیلپ کو گیلا کرو، مطلب آپ کے سر کا کوئی حصہ خالی نہ رہے، لیکن جو آپ کے بالوں کی لمبائی ہے وہ بے شک خشک رہ جائے، اس کے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ کے سر کے بال بالکل بھی خشک نہیں رہنے چاہیے، آپ کی روٹس خشک نہیں ہونی چاہیے، آپ کے اینڈس ڈرائی ہو سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ نے اینڈس پہ بھی پانی بہانا ہے۔ باقی آپ نے اپنے پورے جسم پہ نہانے کے بعد 3 دفعہ پانی لازمی بہانا ہے اور اس کے بعد بھی کلمہ پڑھ لینا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتاتی چلوں جن لوگوں کو نہیں پتا، ویسے تو مسلمان ہونے کے ناطے ہم سب کو اس چیز کا علم ہونا چاہیے، اللہ پاک نے سورہ بقرہ میں بہت کلیئر ورڈز میں بتایا ہوا ہے کہ آپ کی بیویاں آپ کی کھیتیاں، آپ انہیں جس طرح سے چاہو ان کے ساتھ رہو، لیکن اسلام میں اینل اسٹرکٹلی حرام ہے، اور ساتھ ہی یہ کہ پیریڈز میں آپ نے اپنی بیویوں کے ساتھ جینٹل رہنا ہے۔ نبی پاک بی بی عائشہ کے ساتھ پیریڈز میں خصوصاً شفقت فرماتے تھے، پیریڈز میں انٹر کورس الاؤ نہیں ہے، لیکن اپنی وائف کے ساتھ خصوصاً جینٹل رہنا، اس کو ایکسٹرا اٹینشن دینا، اس کا خیال کرنا اور اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا بہت ہی افضل مانا جاتا ہے۔ گرلز، یہ پوائنٹ آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ آدمیوں کے اندر یہ چیز اتنی نہیں ہوتی کہ وہ اپنی پرائیویٹ باتیں لوگوں سے شیئر کرنا سٹارٹ کر دیں، یا پھر آدمی کے ساتھ بیٹھ کے اپنی پرائیویٹ لائف ڈسکس کر رہے ہوں۔ یہ کیڑا عورتوں میں ہوتا ہے۔ ایون میں دیکھتی ہوں، میں تو اتنی حیران ہو جاتی ہوں کہ ٹک ٹاک پہ نا آپ لوگ سب اوپنلی ٹک ٹاک جیسے پلیٹ فارم پہ اپنی پرائیویٹ لائف ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں۔ میں اب یہاں پہ کوئی اسپیسیفک مثال نہیں دینا چاہتی، کیونکہ جو لوگ ٹک ٹاک یوز کر رہے ہیں ان کو بہت اچھے سے پتا ہوگا کہ عورتیں ٹک ٹاک پہ کس طرح کی پوسٹس لگا رہی ہوتی ہیں اور کس طرح سے اپنی جو پرائیویٹ لائف ہے نا اس کو انگیج کر رہی ہوتی ہیں عام عوام کے ساتھ۔ یہ تو وہ معاملہ ہے جو آپ کو اپنی سب سے گہری دوست کے ساتھ بھی نہیں شیئر کرنا چاہیے۔ اللہ پاک نے میاں بیوی کو ایک دوسرے کا لباس قرار دیا ہے، ایک دوسرے کا پردہ رکھیں، اپنی پرائیویٹ باتیں دوسروں سے شیئر نہ کریں، آپ کا ایکسپیرینس کس طرح کا ہوتا ہے، آپ لوگ کس طریقے سے اپنا ٹائم سپینڈ کرتے ہو، یہ چیزیں آپ دونوں کی پرسنل ہیں۔ اچھا کرتے ہو، برا کرتے ہو، سیٹسفیکٹری ہوتا ہے، نہیں ہوتا، یہ سب کچھ آپ کا اور آپ کے ہسبینڈ کا معاملہ ہے، اس میں کسی تیسرے بندے کو کبھی بھی انوالو نہ کریں۔ یہ بہت ہی غلط چیز ہے، بہت ہی زیادہ ان ایتھیکل ہے یہ۔ اس کے علاوہ جوکس کرنا یا پھر ایک دوسرے کو باڈی شیمنگ کرنا، موک کرنا، ایک دوسرے کی ویڈیوز بنانا، پکس بنانا، یہ چیزیں ان ایتھیکل ہیں، ان کو اوائڈ کریں۔ جینٹل رہیں، ایک دوسرے کے کنسنٹ کا خیال رکھیں، اور سب سے امپورٹنٹ چیز گرلز، اگر آپ کسی جگہ پہ پین یا ڈسکمفرٹ فیل کر رہی ہیں تو آپ اپنے ہسبینڈ سے ریسپیکٹفلی شیئر کریں، ان کو بتا دیں اور ان کو اپنا سجیشن بھی دیں کہ میں ایسے نہیں ایسے چاہتی ہوں۔ باقی فرسٹ نائٹ از ناٹ آل اباؤٹ بینگ فزیکل ٹو ایچ ادر، آپ ایک دوسرے کے ساتھ اچھا ٹائم سپینڈ کرو، ضروری نہیں ہے کہ انٹر کورس ہوگا تو ہی فرسٹ نائٹ کمپلیٹ ہوگی، نہیں، بہت ساری ریزنس کی وجہ سے نہیں بھی ہو پاتا ہے، اینڈ دس از ٹوٹلی نارمل۔ تو ان چیزوں کی وجہ سے آپ نے پریشان نہیں ہونا، کوئی بات نہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا، کیونکہ بہت ساری گرلز ہیں جو میرے سے اس بارے میں کوسچن کرتی رہتی ہیں، اگر ایسا ہو جائے، ایسا ہو جائے، ایسا ہو جائے، کچھ بھی نہیں ہوتا، کوئی بات نہیں، بہت ساری نائٹس آئیں گی آگے، بہت سارے ڈیز آئیں گے، تو اس لیے ان چیزوں کو اپنے سر پہ سوار نہ کریں۔ صرف ایک بات کا آپ نے خصوصاً خیال رکھنا ہے کہ پہلی رات آ کے گزر جانی ہے، لیکن یہی اگر سنت طریقے سے شروع ہو تو اللہ پاک آپ کے رشتے میں بہت زیادہ رحمت اور برکت ڈال دے گا انشاءاللہ، آمین۔ تھینک یو۔